गुड बाय, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल। तो आज हम तुर्तुक के एक नाला जहाँ पर गोरे नाला कहते हैं वहाँ आके पहुँचा हूँ। वहाँ से हम आपको कुछ कल्चर दिखाने जा रहे हैं। तुर्तुक इलाका पूरा पुराने ज़माने में इस कल्चर को हर घर में हर गांव में होता था और इसी के ज़रिए इसी कल्चर के ज़रिए अपना बाल बच्चों को साल भर का गुजारा इन्हीं पहाड़ों से, इन्हीं नालों से, इन्हीं घासों से होता और गाय बकरी का पाल कर अपना गुजारा करता। तो दिखाएं आपको मैं, देखो ये गाय बकरी दिन को यहाँ पर देखो, यहाँ पर गाय बकरी घास का बीचों बीच घास में खाते रहते हैं और शाम को जब आते हैं तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि इधर गाय का दूध निकालते हैं। इसका मैं एक वीडियो आपको इंशाल्लाह शाम को बना दूंगा। फ़िलहाल हम आपको एक जगह दिखाने जा रहे हैं जिस छत के ऊपर क्या मतलब काम कर रहे हैं। तो इसको कैसे, जैसे देखें आप, ये लस्सी है, जिस लस्सी को देखो आहा क्या खूबसूरत बना रखा है। देखो यहाँ पर इस तरीके से सुखाते हैं। यहाँ पर देखो इसको डिज़ाइन बना के, देखो इसको खूबसूरत डिज़ाइन बना के सुखाते हैं। तो यहाँ पर भी देखो एक डिज़ाइन, इसको जब सूखने के बाद फिर इसको हम सर्दियों में बनाते हैं। इसको एक हिसाब से पनीर कहा जाए। तो ये आपने पहले वीडियो मैं बनाया था। तो देखो ये लगाते कैसे हैं हम आपको दिखाते हैं। चलो अब मैं खुद लगाते हैं। आप लोग सोचते हैं, आप लोग ये सोचता होगा कि हाँ यार ये आदमी हमें बताते रहता है लेकिन ख़ुद को कुछ नहीं आता होगा, शायद आप लोग तो यही सोचेंगे। लेकिन नहीं, मैं भी करता हूँ, मुझे भी ये काम आता है। देखो अब आप लोगों को कैसे बनाता है हम आपको ये दिखाने जा रहे हैं, कहीं गिर तो ना जाए। चल हैं, चलो देखिए, देखो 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 ये देखो कितना खूबसूरत बना रहे हैं। देखो क्या है ना, देखो ये इस तरीके से बनाते हैं। शाम को हम गाय बकरी का दूध निकालते हुए भी आपको वीडियो बना लेंगे, दिखाएंगे। ये है परंपरा, ये शाम को सूख जाएगी। फिर सोचना अरे या छता देखिए, अभी इसका बहुत सारे डिज़ाइन बनाता है कि हैं, तो इसका फूल भी बनाते हैं, इसका डिज़ाइन भी बनाते हैं। इसको देखो, अभी आपको मैं बता दूंगा, इसको इस तरीके से इसका रोटी भी बनाते हैं गोल गोल करके, ये भी बनाकर डिज़ाइन, इसमें शुगर डालते हैं और इसमें कोई नमक, देखो इस तरीके से भी लोग बनाते हैं। देखिए ये इसमें शुगर, चीनी डाला, शुगर डाला तो खाने में बहुत बड़ा मज़ा आता है। तो इसी तरीके से ये सारे चीज़ें कहाँ से निकालते हैं मैं आपको बता दूं। ये सारे ये देखिए हैं, देखिए ये है खूबसूरत चीज़ें। हम आपको इसमें कहते हैं बेदिल अमल हो तो जज्बा से क्या होता, जब धरती बंजर है तो बरसात से क्या होता, अमल लाजिमी है तकमील तमन्ना के लिए वरना रंगीन ख़यालात से क्या होता। तो हम आप तमाम को भी कहते हैं, इंसान में अमीर उससे कहेंगे जो कि दूसरों को ज़रूरत न पड़े, गरीब उससे कहेंगे कि दूसरों को बलबूते पे गुज़रे। तो आजकल में समझते हैं कि 70% लोग गरीब है पूरा देश में। मैं समझते हैं सिर्फ 30% अमीर है। अमीर कौन है? पंजाब वाले, पंजाब के लोग अमीर है क्योंकि पूरा देश को खिला रहे हैं और ऐसे जैसे अपने बलबूते पे खड़ा है साल भर की। मैं आपको तुर्तुक की कहानी एक बार बता दूं, इस इलाके की कहानी। ये इस इलाके में किस तरीके से ज़िंदगी गुजारते थे। इन्हीं पहाड़ों में से क्या हासिल करते हैं, सबसे पहले जंगलों में से लकड़ी हासिल करता, उसके बाद जैसे ये गोबर है गोबर हासिल करता, उसके बाद मक्खन हासिल करता, उसके बाद देखो ये अभी आपने मैंने कहा ये आपको जमा करके सुखा के सर्दियों में इसको हासिल करता और नालों से जड़ी बूटियाँ हासिल करता। और आपका क्या कहते हैं, बहुत सारे जो सब्जियाँ होते हैं, जो पहाड़ी सब्जी, उसको इस वक्त इसी तरीके से सुखा कर जमा करता, फिर सर्दियों में अपने लिए गुजारा करता। तो फिर उसके बाद एक घर में 5 लोग बैठे हैं और 3 बोरी इनके पास गेहूँ आया और 12 महीना निकालना है। तो लद्दाख के लोग और यहाँ के लोग ऐसे ही निकालते थे, कैलकुलेशन करते थे कि 3 बोरी गेहूँ है हमारे पास और इतना सब्ज़ी है और इतना जैसे ये पनीर है। तो इन सब को कैलकुलेशन करके 5 आदमी पे
फिर उसके बाद 12 महीने पे डिवाइड करने के बाद साल भर का अपना हिसाब अपना साथ रहता। पैसा किससे कहते हैं लोगों को नहीं जानता, और बाहर के आपको मेरे ज़रूरत नहीं पड़ता, मुझे आपका ज़रूरत नहीं पड़ता, खुद अपना आप ये ज़िंदा रहने की क्षमता रखता था ये इलाका और पूरा लद्दाख, पूरा हिमालयन रीजन। और साथ साथ एक आदमी इस गांव, जिस गांव में पैदा हुआ, उसी गांव में पैदा होके बड़ा होके फिर उसी गांव में मर जाता, दूसरे लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ता। अब हम आप पर फैसला छोड़ते हैं। अब ये बताइए अमीर किससे कहेंगे? आज जो बड़े बड़े लोग, कोई IAS बन गया, कोई फलाना बन गया, कोई ढिमकाना बन गया, वो कहते हैं, लेकिन मेरे समाज में तो बड़ा बनने के बाद बड़ा टैक्स ले रहे हैं। हमारा आपका टैक्स में से तनख्वाह 1.5 लाख तनख्वाह है तो समझ लो वो तनख्वाह हमारा टैक्स का है, गरीबों का टैक्स का पैसा लेते हैं। तो कैसे अमीर कहेंगे भाई उस आदमी को? मैं तो उसको सबसे ज़्यादा गरीब कहते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा वो तनख्वाह खाते हैं, सबसे ज़्यादा लोगों का टैक्स खाते हैं। तो अब मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले आप लोगों को यही कहूँगा कि आप भी मेहनत करो, हिम्मत करो कि ख़ुद किसी को खिलाने वाला आदमी बन जाए, किसी को मदद करने वाला आदमी बन जाए, लेकिन दूसरों का मदद पर ज़िंदा रहने वाला आदमी ना बन जाए। क्योंकि ये मेरा मिशन है। ये मैं सोचते रहता हूँ कि यार इंसान में अगर अक्ल है तो अपना कुछ परंपरा दूसरे को दिखाने की कोशिश करो, अपना कुछ ताकत दूसरे को दिखाने की कोशिश करो, अपना मेहनत करके किसी को दिखाने की कोशिश करो। लेकिन अफसोस कहते हैं कि हम हम ये नहीं पहनता, हम वो नहीं पहनता। अभी मैं इस वीडियो को यहीं से ख़त्म करते हैं तो मुझे बहुत दुख होते हैं सचमुच में। तो देखो ये प्यारी सी बेटी यहाँ पर अपना मम्मी पापा का साथ जब स्कूल छुट्टी होने के बाद यहाँ पर काम करने के लिए आए हैं। तो ये जगह है, ये रहने की जगह है। अच्छा ये ज़्यादा जूम हो गया। देखिए ये बेटी यहाँ पर पानी में यहाँ कपड़ा धो रहे, काम कर रहे हैं। तो ये है जी तरीका। अभी आपको मैं देखो ये सारे सुखा रहे हैं इधर शीट के ऊपर, और ये जो नीचे जो बैठे हैं यहाँ पर गाय बकरी का दूध निकालने का जगह, इसको ऊपर आपको ये क्या कहते हैं पनीर सुखाते हैं, और नीचे इस जगहों में जैसे गाय बकरी का दूध निकालते हैं। और ये इसलिए बनाया है कि जब बारिश हो तो ऊपर से बारिश जाएगा, लोगों को असर नहीं पड़ेंगे। तो आखिर में हम आप लोगों से एक कविता सुनाते हैं। बेदिल अमल हो तो जज्बा से क्या होता, जब धरती बंजर है तो बरसात से क्या होता, अमल लाजिमी है तकमील तमन्ना के लिए, वरना रंगीन ख़यालात से क्या होता। तो डॉक्टर कलाम ने भी मेहनत करके दुनिया में नाम कमाया है, और इसी तरह जितने लोगों ने नाम कमाया, मुसीबत उठाया, भूखा रहा है, कपड़े के बगैर रहा है, तब बड़ा आदमी बना है। लेकिन आज के ज़माने के लोग बस पैदा होते हुए बड़ा बनाने की कोशिश करते हैं। तो अब मैं इस वीडियो को यहीं से ख़त्म करते हैं। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़। तो ये है गाय का दूध निकालने की जगह। देखो यहाँ पर गायों को कितना चालाकी, देखो यहाँ पत्थर डाला है क्योंकि इसके अंदर आटा सातु रही। तो यहाँ से देखिए ये है दाना, यहाँ से इधर दूध इधर निकाल के इधर डाला, फिर यहाँ से अंदर से सीधा ले जाते हैं। देखो आप अंदर देख रहा होगा, उधर लस्सी खींचते हुए देखिए जी, ये यहाँ लूप होल से हम देख रहे हैं। तो देखिए यहाँ से इस तरीके से यहाँ पर हर जोड़ा आते हैं, 2 आदमी गाय का दूध निकालने के लिए। कोई ये फटा है जिस पर बैठकर गाय का दूध निकालते हैं। तो इसी तरीके से देखो यहाँ पर भी एक जोड़ा है। देखो 2 आदमी आते हैं तो वो एक बारी का, अब इसमें बारी कैसे लगते हैं मैं आपको बता दूं। जिसका 3 गाय है तो 3 या 9 दिन, जैसे 9 डब्बा दूध आए तो 9 दिन रहते हैं। जिसका 1 गाय है तो वो 1 दिन रहते हैं। तो हम आपको ये परंपरा, ये तरीका। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम, आप क्या कहेंगे इन चीज़ों के बारे में? यहाँ का हमारा तहज़ीब, हमारा कल्चर के बारे में आप क्या कहेंगे? हमारा कल्चर जो है, हमारा तरीक़ा और आगे जन वालों का तरीक़ा अलग होता है। हाँ बिल्कुल, है ना। हम अपने तरीक़े से चलता है। तो आप ये बताइए, आपका हाथों से तुर्तुक इलाके में अजीब चीज़ें बनाते हैं,
اور آپ کا دکان ہے کہاں پر ہے اور آپ کیا بناتے ہیں پہلے یہ بتائیے. میرا دکان جو ہے ٹی چوک میں. ٹی چوک میں ہے. اب بناتا آپ کیا کیا ہے یہ بتائیے. بناتا تو ہم سب کچھ بناتے ہیں. ایک دو کا نام بتاؤ. ایک دو کا نام بتائیے آپ. چائے والا ڈلو ہم لوگ کرتو بولتے ہیں. کرتو بناتا ہے. ہاں جی کرتو بناتا ہے. اور چاقو بناتا ہے. چمچ بناتا ہے. چاقو بناتا ہے. کلاڑی بناتا ہے. بسولہ بناتا ہے. سب چیز بناتا ہے. آپ ہر چیز بناتے ہیں. کسی بھی ٹائم آپ کے پاس آ کر آپ سے خرید سکتا ہے نا. تو اب یہاں پر دیکھیے یہاں سے یہاں اندر لے جاتے ہیں. اس کا اندر بہت سارے تاریخ ہے. خود عبدالرشید صاحب میڈیکل میں سروس کرتا ہے. یہاں چھٹی پہ آ کر سرکاری ملازم بھی اور اپنا یہ کام پرمپرا بھی ابھی تک نہیں چھوڑا ہے. میں آپ کو سلام کرتا ہوں. تو کیوں سلام کرتے ہیں؟ آپ نے اس پرمپرا کو زندہ رکھا. تورتو کے کلچر کو آپ نے زندہ رکھا. آپ کیا کہیں گے تورتو کا کلچر زندہ رکھنا سرکار ملازم کو کتنا ضروری ہے؟ ایسا ہے. اب ایسا ہے جی. تو دیکھو یہاں پر دیکھو یہ مکھان ہے. یہاں لسی اس طریقے سے نکالتے ہیں. تو دیکھیے یہ دہی تو یہ ہمارا پرمپرا ہے. دیکھو یہ لکڑی کا اس کے لیے بنایا ہے. تو اس پرمپرا کو زندہ رکھنا کتنا ضروری ہے. دیکھو عبدالرشید صاحب نے اپنا بیٹی کو بھی کام سکھانے کے لیے یہاں پر لایا ہے تاکہ یہ بیٹی بھی اپنا پرمپرا کو برقرار رکھ پائے. بیٹی آپ کچھ کہیں گے؟ ہیں نہیں کہیں گے؟ شاباش. تو اب یہاں پر میں یہاں چلتا ہوں. ایک نوجوان آدمی کو بھی میں سلام کرتے ہیں اس عمر میں اپنا اس پرمپرا کو زندہ رکھتے ہوئے. دیکھو بھائی یہاں دیکھو آپ کچھ نہیں بتائیں گے. آپ بولو آپ کو عمر کتنا ہے؟ کیا سال ہے آپ کی؟ کیا ہے؟ 23 سال. آپ 23 سال کی عمر میں یہاں آ کے اپنا پرانا پرمپرا کو زندہ رکھا ہوا ہے. آپ نے یہاں پر لسی کھینچا. تو آنے والے نوجوانوں کو اپنا کلچر اپنا تہذیب اپنا کلچر کو زندہ رکھنا اپنے کلچر کو دنیا میں پھیلانا کتنا ضروری سمجھتے ہیں بتائیے آپ. نہیں ہندی میں بتاؤ. اچھا آپ خود ایک بہت بڑا کاریگر ہے. آپ نے عجیب چیزیں آپ نے بنا رکھا ہے اپنا گھر میں. آپ نے پتہ نہیں سانپ بنایا ہے. آپ نے پتہ نہیں کیا ایگل بنایا ہے. آپ کو دیکھ کر سب حیران ہو جاتے ہیں. آپ نے کیا بنا کے دنیا کو پیش کیا؟ بہت کچھ بنایا ہے. بتاؤ ایک دو بتاؤ. بہت کچھ میں کیا بنایا؟ جو ابھی آپ نے بتایا سانپ اور مرغا سے لے کے. اچھا ایک دن ہم آپ کے پاس ان سارے چیزوں کا ویڈیو لینے کے لیے آئیں گے. کیا آپ سارے چیزیں آپ دکھا سکتے ہیں؟ پورا دکھا سکتے ہیں. اچھا نوجوانوں کو بولو کہ آپ بہت تورتو کے علاقے میں بہت بڑا کلاکار ہے. تو باقی جوانوں کو بھی اپنا کلا دکھانے کے بارے میں آپ کیا اپیل کریں گے؟ لوگوں کو کیا کہیں گے؟ کیا کہنا ہے لوگوں کو یہ حوصلہ دینا ہے کہ مطلب ایسا کرو جو بنا سکے اس کو کوشش کرو ایک بار بنانے کا. ایسے ہی ہار مت مانو مجھ سے نہیں ہوگا کر کے. بالکل صحیح بات ہے. آپ نے یہ ٹیکنیک بھی گائے کا دودھ نکالنا بھی آتا ہے. یہ لسی کھینچنا بھی آتا ہے. یہ بھی آپ سے سیکھا ہے. اچھا میں سے اچھا ابھی ٹھیک ٹھاک آتا ہے. پورا فارمولا پتا ہو گیا. اچھا کتنا ٹائم اس کو رکھنا ہے. اب یہ کیا بنانا ہے؟ یہ کیا اس سے کیا بنے گا؟ ابھی آپ باہر جو نکل رہا ہے نا ہاتھ سے چوربے نکل رہا ہے. یہ پکانے کے بعد اس کو پانی الگ کرنا ہے اور چوربے الگ ہو جائے گا. اچھا اس کو چھاننے کے بعد پھر سکھانا ہے. اچھا یہاں پر یہ بتاؤ یہ کمرہ چھوٹا ہے. اس کا اندر جب آپ نالوں میں جا کر کھانا کچھ الگ سے کھاتا ہے یا جو عام لوگ ہمارے گاؤں میں کھاتا ہے وہی کھاتا ہے یہاں ادھر کا جو نہیں آتا ہے مکھن اور ادھر کی جو آٹا ہوتا ہے اس کو کیا ہوتا ہے گوڑ کے زیادہ کھاتا ہے. دہی زیادہ کھاتا ہے. اس کے اوپر دودھ زیادہ کھاتا ہے. زیادہ تر وہی کھاتا ہے. تو اب ہم یہاں سے دیکھو سب سے ہم نے پوچھا کلچر کے بارے میں پوچھا آپ تک پہنچا تہذیب کے بارے میں پوچھا. تو دیش کے ہر کونے میں اپنا اپنا تہذیب ہوتا ہے. ہر جگہ میں اپنا اپنا کلچر ہوتے ہیں. لیکن اپنا تہذیب کو اپنا کلچر کو جب زندہ رکھے گا
تب اس آدمی کا، اس لوگوں کا، اس گاؤں کا نام روشن ہو جاتے ہیں۔ جب اپنا تہذیب چھوڑ کر دوسروں کا تہذیب میں چلا جائیں تو ہمارا پہچان ختم ہوتے ہوتے ایک دن ہمارا نام بھی ختم ہو سکتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو کسی بھی کلچر سے تعلق رکھتے ہو، کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہو، تو اپنا پرمپرا کو، اپنا کلچر کو، اپنا تہذیب کو جیسے تور تک سے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ تور تک کا اندر میں نے کئی بار کہا کہ ہر کلچر، ہر تہذیب، چاہے پرانے زمانے کا قالین بنانا ہو، چاہے کپڑا بنانا ہو، چاہے کپڑا سلانا ہو، چاہے پتھر کا برتن بنانا ہو، چاہے لکڑی کا برتن بنانا ہو، جو قدیم زمانے میں ضرورت کے مطابق یہ کام چلتا تھا، لیکن آج کل ضرورت کے بغیر بھی یہ سسٹم کو جاری رکھا ہے۔ وہ اس لیے جاری رکھا ہے کہ یہ ہمارا پہچان ہے۔ تو آپ کا گاؤں میں بھی، آپ کے علاقے میں بھی، آپ کا شہر میں بھی اگر ایسا پرمپرا ہے، ایسا کلچر ہے، تو اس کو آپ لوگوں کو زندہ رکھنا ہے۔ تو اس کے بعد میرا ماننا یہ ہے کہ ایک آدمی نے نام کمایا، ایک آدمی راجا ہو گیا، ایک آدمی بادشاہ ہو گیا، تو اکثر ہم اور آپ کیا کرتے ہیں، اس میرا بابا یہ تھا، میرا انکل یہ تھا، میرا دادا بڑا خاندان کا تھا، میں نہیں مانتے ہیں کہ میرا پاپا نے نام کمایا اس سے مجھے آگے جانا ہے۔ تو بالخصوص میں بچوں کو اور اسکول کے بچوں کو آپ لوگوں سے میرا اپیل ہے کہ آپ چھوٹے عمر میں جو آپ سیکھتے ہیں وہی آپ لے کر آپ بڑا ہو جاتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو بھی اپنا پرمپرا کا ساتھ، اپنا کلچر کا ساتھ، اپنا تہذیب کا ساتھ، جیسے یہ بیٹی آج 7ویں کلاس میں پڑھتا ہے لیکن یہاں کام سیکھنے کے لیے آیا، یہ بھی ہمارے لیے پورا ایک مثال ہے۔ تو آپ لوگوں کو اسکول میں جا کر صرف ABC کا کھا سیکھنا نہیں ہے، تو آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ ماں باپ زندہ ہوتے ہوئے، ماں باپ کے جیتے جاگتے ماں باپ کا ساتھ ساتھ اپنا پرمپرا کو بھی، اپنا ایجوکیشن کو بھی، سب کو مینٹین رکھنا بہت ضروری ہے۔ میں کبھی بھی یا شروع میں یا آخر میں اپنا ویڈیو میں پیارے سے بچوں کو ہم یہی نصیحت کرتے ہیں کہ میرا کہانی بھی آپ لوگ سنا تو 5 سال کی عمر میں ممی پاپا سے بچھڑنے کے بعد مجھے یہ سب کچھ کرنا پڑا۔ آج میں بھی، ہمارا جناب محمد صاحب نے انٹرویو دیا، ان سے بڑھ کر میں بھی ہر کام مجھے جانتے ہیں، کیوں جانتے ہیں، میں کرتا ہوں۔ تو آپ سے بھی اپیل ہے، کام اپنا ہاتھ سے کرو تب میں آپ کو مانوں گا۔ شکریہ، یہ ویڈیو بہت لمبا ہو گیا، شاید آپ لوگ بور بھی ہو جائیں گے، تو بور نہیں ہونا، ضرور سن لینا، لوگوں کو شیئر کرنا تاکہ لوگوں کو حوصلہ آئے، تاکہ لوگ سمجھ جائے، تو چاہے کہیں بھی ہو۔ شکریہ، خدا حافظ۔